शैतान अजली दुश्मन है या नहीं हमारा? अल्लाह ने कहा था आदम को सजदा करो, बिगड़ गया बेईमान, कहने लगा मैं नहीं करता, बड़ी दलीलें दी, मैं तफसील में नहीं जा रहा, मैं नहीं करता सजदा। अल्लाह ने कहा था उखरुज मिन्हा इन्नका रजीम, निकल जा तू लामती मरदूद है, मेरी जन्नत से चला जा। जब रब ने ये बोला ना, शैतान ने उस वक्त कहा था मौला जन्नत से तो मुझे निकाल रहा है, एक मोहलत दे दे, एक इजाजत दे दे, एक रुखसत दे दे। अल्लाह ने कहा कौन सी रुखसत? जुमले नोट करना, मैं कुरान पढ़ने लगा हूं। शैतान ने कहा था सुम्मा लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम। सिरात अरबी जुबान में रस्ते और रूट को कहते हैं, समझाने के लिए कह रहा हूं, रोड को कहते हैं। मुस्तकीम सीधा रास्ता, बोलो मुस्तकीम माना सीधा, सिरात मैंने रास्ता और रोड। सुम्मा लअक़उदन्न लहुम, अक़उद कादे से है, कादे का माना बैठना। अल्लाह मुझे जन्नत से निकाल तो रहा है, इतनी मोहलत दे दे, मैं तेरे बंदों को गुमराह करने के लिए सिरात मुस्तकीम का रोड बंद करूं। नहीं पहुंचे आप, पता चला रोड बंद करने का आगाज कहां से हुआ? शैतान। बोलो यार, सारे बोलो। सिरात मुस्तकीम की शहरा बंद करूंगा। मैं तर्जुमा गलत करूं, आप पूछ सकते हैं मुझसे, मैं कुरान पढ़ रहा हूं। लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, और सिर्फ सीधा बंद नहीं करूंगा, सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि ऐदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम। पक्का रूट बंद करूंगा, दाएं से भी बंद, बाएं से भी बंद, आगे से भी बंद, पीछे से भी बंद, पक्का बंद करूंगा रास्ता तेरे बंदों को गुमराह करने के लिए। या अल्लाह, बंदा तो सर पकड़ के बैठ गया, तूने शैतान को सिरात मुस्तकीम का रूट बंद करने का इख्तियार दे दिया। ये तो रूट पे डेरे जमा के बैठ गया, इसने तो रूट बंद कर दिया। जाएगा मुसलमान तो जाएगा कहां? को रूट खुलवाने वाला भी तो हो, को रास्ता खुलवाने वाला भी तो हो। सर पकड़ के बैठ गए तो मेरी नजर से मुस्लिम शरीफ की हदीस गुजरी, मेरे मुस्तफा ने फरमाया लोगो, मेरी उम्मत में वो शख्स जिसके रास्ते से शैतान भाग जाता है उसका नाम उमर है। पता चला रूट बंद करने वाली कुव्वत का नाम शैतान था, रूट खुलवाने वाली कुव्वत का नाम उमर है। आज भी देख लो, कई लोग आकर हमसे सवाल करते हैं, मौलाना मेरा छोटा बच्चा है, रात को बीमार होता है, डर लगता है, ख्वाब में रोता है, चीखता चिल्लाता है, सोते सोते उठकर भागना शुरू कर देता है, कोई ऐसा तावीज दे दो रात को मेरे बच्चे को डर न लगे, डरावने ख्वाब ना आए, ऐसा कोई मसला न बने, तावीज दे दो। सुनियो, मैं तावीज देकर जा रहा हूं। जिस बंदे को रात को डर लगता हो, सोने से पहले दाएं हाथ की शहादत की उंगली से अपने सीने पे लफ्ज़ उमर लिख लिया करो, कभी डर नहीं लगेगा। उमर नाम ही, उमर नाम ही, उमर के नाम से शैतान भी भागता था, क़यामत की सुबह तक शुतुंगड़े भी भागते रहेंगे इंशाअल्लाह। सारे बोलो इंशाअल्लाह। हमें कुछ और करने की जरूरत नहीं, जहां देखो शैतानी हो रही है वहां लफ्ज़ उमर लिख के लटका दिया। आसान काम है या नहीं? बोलो। अगली आखिरी बात पे आता हूं, ज़िम्नन बातें थी मैं छोड़ रहा हूं, आखिरी बात। हजरत हुसैन, सब कह दो रजी अल्लाह ताला। 10 मुहर्रमुल हराम को जनाब हुसैन अल्लाह को प्यारे होते हैं, शहीद होते हैं। उलमा ने यहाँ पर एक अजीब बात लिखी है, शहीद को शहीद क्यों कहते हैं, वजह क्या है? आप जानते हैं शहीद का लफ्जी माना क्या है? लफ्जी माना शहीद का है गवाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अशहदु भी शहीद, मादा एक है, माना क्या है? गवाह। सवाल आता है या अल्लाह, शहीद किस चीज का गवाह है, किस चीज की वो गवाही दे रहा है कि उसे शहीद कहते हैं? यहाँ बाज़ उलमा ने एक अजीब नुक्ता लिखा, वो फरमाते हैं सारे आलम की रूहें इजराइल कब्ज करता है, शहीद की रूह खुद खुदा कब्ज करता है। तो जब शहीद की रूह कब्ज हो रही होती है तो गोया तखय्युल में सोचिए कि रब शहीद को देख रहा होता है और शहीद अपने रब का दीदार कर रहा होता है। ये शहीद चूंकि अपने रब को देखकर उसकी अजमत की गवाही दे रहा है, इसीलिए उसको शहीद कहते हैं। हुसैन भी बवक्त शहादत सर सजदे में है, नजर खुदा के चेहरे पर है, नजर उसके चेहरे पर थी, रूह परवाज कर रही थी हुसैन की। गोया हुसैन भी जुबान हाल से कह रहे थे, रख दिया जो है वो सर तेरे कदमों के नीचे, यही दिल की हसरत, यही आरज़ू है। हम आंखों ही आंखों में इशारे हो गए, हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए। रब ने
حسین کو یہ مقام بخشا کہ حسین رب کا اور رب حسین کا دیدار کر رہا ہے، جان جان آفرین کے سپرد کی۔ حسین کی شخصیت پر امت مسلمہ میں دو مکتب فکر بنے، بلکہ حسین نہیں، میں کہتا ہوں یزید کی شخصیت پر آ کر امت مسلمہ میں دو مکتب فکر بنے ہیں۔ وہ کون سے؟ ایک مکتب فکر نے یزید کو آڑ بنا کر حضرت امیر معاویہ پہ تبرہ کرنا شروع کر دیا، اور دوسرے مکتب فکر نے یزید کو آڑ بنا کر جناب حسین پہ بک بک کرنی شروع کر دی۔ سمجھ آ رہی نہیں آ رہی؟ اب یہ جملہ بذات خود ایک مستقل تقریر ہے، میں اس کو ادھار چھوڑ رہا ہوں۔ کئیوں نے یزید کو آڑ بنایا اور اس کی آڑ میں حضرت امیر معاویہ کو برا بھلا کہا، کئیوں نے آڑ بنایا جناب حسین کو برا بھلا کہا۔ میں کعبے کے رب کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ امیر معاویہ اور جناب حسین یزید کی تعریف و تنقید سے بالا تر ہیں۔ کروڑوں لوگ یزید جیزوں سے بھر جائے یہ کائنات، امیر معاویہ اور حسین کے جوتوں کے برابر بھی نہیں ہو سکتے۔ ہمارا تعلق یزید سے نہیں ہے، ہماری ہمدردیاں کس کے ساتھ ہیں؟ بولو بولو کس کے ساتھ ہیں؟ اور اونچی بولو کس کے ساتھ ہیں؟ لیکن یہ یاد رکھو، یزید کی آڑ میں ہم کسی شخص کو جناب امیر معاویہ پر بھونکنے اور تبرہ کرنے کی اجازت۔ لوگ تو یہاں تک بھی کہہ دیتے نا کہ یزید تو تابی تو تھا نا، کم از کم جو بھی تھا۔ میں آپ کو عجیب بات آج بتانے لگا ہوں، شاید اس سے پہلے آپ نے نہ سنی ہو۔ میں یزید کو تابی بھی نہیں مانتا۔ میں علماء کی موجودگی میں ایک بات بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں بحمداللہ، میں یزید کو تابی بھی نہیں مانتا۔ آپ کہیں گے یہ کیسے کہہ دیا آپ نے؟ تابی تو تھا، اس نے اصحاب کا زمانہ پایا ہے، کتنے اصحاب سے اس کی ملاقات ہے، جس نے صحابی کو دیکھا وہ تو تابی ہے۔ یزید کو تابی کیسے نہیں کہہ رہے؟ میں نے کہا صحابی کے لیے نبی کی صحبت شرط ہے، تابی کے لیے صرف صحابی کی صحبت شرط، اتباع بھی شرط ہے۔ والذین اتبعوہم بإحسان، قرآن کہتا ہے والذین اتبعوہم بإحسان، جس نے فرما برداری کے ساتھ صحابی کی پیروی کی ہے وہ تابعی بنا ہے۔ یزید نے ساری زندگی صحابہ کی پیروی نہیں کی، صحابہ کے پیچھے نہیں چلا، صحابہ کو اپنے پیچھے چلاتا، اس لیے کم از کم میرا ایمان نہیں مانتا۔ کوئی کہتا ہے تو علمی اختلاف ہے، میں اس سے بحث نہیں کروں گا، لیکن اس کی کیا اوقات ہے کہ میں امیر معاویہ کا موازنہ یزید سے کروں، میں جناب حسین کا موازنہ یزید سے کروں؟ غلط نسبت کی جاتی ہے ہماری طرف کہ یہ دیوبند والے شاید یزید کے طرفدار ہیں، یہ ان کی ہمدردیاں اور ان کی جو ہے وہ میلان یزید کی طرف ہے۔ ہرگز ایسا نہیں، ہم حسین کے نوکر اور غلام ہیں، سچے حسینی ہیں۔ اللہ مرتے دم تک اس نسبت پہ قائم رکھے اور قیامت والے دن بھی حسین اور اہل بیت کے قدموں میں ہمیں جگہ عطا فرمائے، آمین کہہ دو سارے۔ تو آپ سارے نیت کرتے ہو انشاءاللہ پکا حسینی بننے کی، پکا فاروقی بننے کی، اپنے عقائد اور نظریات کے ساتھ پختہ وابستہ رہنے کی، پورا سال حسین کے مشن کو زندہ رکھنے کی۔ یار زندہ ملاقات باقی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔